बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज के व्लॉग में बहुत अहम तरीन खबरें आपके साथ हम डिस्कस करने जा रहे हैं। सबसे बड़ी खबर यह है कि रावलाकोट, पाकिस्तान का अहम तरीन इलाका, एक बड़ी तबाही से बाल बाल बच गया। भारत की जानिब से एक ऐसी गेम रचाई गई थी। आज नाज़रीन उन 4 भारतीय अहम तरीन नाज़रीन एजेंटों को हलाक कर दिया गया है और रावलाकोट में क्या कार्रवाई होने वाली थी, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। इसके बाद एक और बड़ी खबर है नाज़रीन, और वो ये है कि नरेंद्र मोदी सरकार को एक बड़ा झटका लगा है। अमेरिका ने F-35 जंगी तैयारे देने से बाकायदा इनकार कर दिया है। हम पाकिस्तान के हाथों ये तबाह नहीं करवाना चाहते। और इसके साथ ही एक और बड़ी खबर है नाज़रीन, और ये है अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है, उनको 2 बड़े झटके लगे हैं आज के दिन। उनकी इस वक्त शदीद सदमे में हालत है। ये 2 झटके क्या हैं, ये तमाम तर डिटेल आप जानेंगे। और नाज़रीन, पाकिस्तान और रूस के दरमियान एक बड़ा मुआहदा हुआ है दिफाई एतबार से, उसकी भी तमाम तर डिटेल्स आप आज के व्लॉग में जान पाएंगे। सो खबरों की तफसीलात जानने के लिए आखिर तक हमारी वीडियो में जुड़े रहिएगा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो बड़ी अजीब व गरीब है कि भारत पाकिस्तान के साथ मुसलसल शरारतबाजी करने की कोशिश कर रहा है। कल मैंने आपको बताया था कि इन्होंने फौरी तौर पे जो मॉक एक्सरसाइजेज हैं वो करने का फैसला किया और फिर उसको मनसूख कर दिया गया। पाकिस्तान ने मैसेज भेज दिया था कि अब हम तुम्हारे साथ क्या करेंगे अगर तुम मॉक एक्सरसाइजेज के चक्कर में पाकिस्तान के साथ मिस एडवेंचर करने की कोशिश करोगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, अब पाकिस्तान की जानिब से जवाब दिया गया तो उसको मनसूख कर दिया गया जंगी मशकों को, लेकिन इसके साथ ही शरारतबाजी जारी रही। छम सेक्टर के अंदर इन्होंने, मैंने आपको बताया कि ड्रोन भेजा, पाकिस्तान ने उसे तबाह कर दिया। रावलाकोट में 2 दिन पहले ड्रोन तबाह हुआ और अब हुआ है नाज़रीन ये कि जो गुज़िश्ता रात गुजरी है, इस रात को रावलाकोट में एक बहुत बड़ी कार्रवाई करने की प्लानिंग चल रही थी। 4 भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द जो हैं वो वहां पे मौजूद थे और नाज़रीन, पाकिस्तान के इंटेलिजेंस इदारों ने न सिर्फ बर वक्त उनका पता लगाया बल्कि ऑपरेशन के अंदर उन 4 को जहन्नुम वासिल किया है और उनके कब्जे से जो चीज़ें मिली है नाज़रीन, वो बहुत ही ख़तरनाक और अहम तरीन जो टारगेट्स हैं उनको हिट करने की थी। क्योंकि भारत जो है वो अब इस बात में तो उसे पता चल चुका है कि पाकिस्तान के अंदर अगर पंगा लेने की कोशिश की तो पाकिस्तान किस तरह से जवाब देगा और चाइना पाकिस्तान को भारत को किस तरह से जवाब देगा। तो ये चीज़ें तो अब आप भूल जाइए कि भारत कभी पाकिस्तान के ऊपर हमला करने की कोशिश कर सकता है। जबकि अब जो अगली प्लानिंग है वो भारत की ये थी कि अब पाकिस्तान को अंदरूनी महाज पे कमज़ोर किया जाए, अपने जो स्लीपिंग सेल्स हैं उनके ज़रिए पाकिस्तान के ऊपर अटैक्स किए जाएं। तो अब वो अटैक करने की पॉलिसी जो है इन्होंने शुरू की है, जो कि कल रात बहुत बड़ी ये कार्रवाई की प्लानिंग जो है वो नाकाम हुई है और इसमें 2 पुलिस के जवान जो हैं उन्होंने जामे शहादत भी नोश किया है। तो खराज तहसीन पेश करते हैं हम वतन के बेटों को उनकी शहादत पर। और इस वक्त नाज़रीन, भारत जो है वो मैंने आपको बताया था कि बुरी तरह से सटपटा चुका है, क्योंकि कल जो है वो भारतीय जो फौज है उसकी गाड़ी के ऊपर भी हमला हुआ, बस के ऊपर हमला हुआ, जिस तरह से मैंने आपको बताया, और उसमें भी बड़ी तादाद के अंदर भारतीय फौजी मारे गए। तो अब जो है वो भारत किसी न किसी तरीके से पाकिस्तान के साथ जो है वो उलझना चाहता है, लेकिन उसे ये भी खतरा मौजूद है कि अब की बार उलझे तो चाइना खुल्लम खुल्ला मैदान में आएगा, तुर्की खुल्लम खुल्ला जो है वो जंगी तैयारे भेजेगा, इनकी तबीयत साफ करेगा। अब ये जो तमाम तर चीज़ें चल रही हैं इसमें भारत को एक और बड़ा झटका लगा। यानी ये नाज़रीन, पाकिस्तान को जो J-35 जंगी तैयारे मिलने जा रहे हैं चाइना से, तो भारत सोच रहा है जी कि हम F-35 जंगी तैयारे हासिल करेंगे। अभी कल इन्होंने एक और शुरली छोड़ी है, इन्होंने कहा जी कि हम तो जो स्टेल्थ फाइटर है वो तैयार करने जा रहे हैं 2035 तक। तो पाकिस्तान के पास 2030 तक जो है वो शायद ये जो 3 इंजन वाला तैयारा है, जो 6th जनरेशन जंगी तैयारा, वो भी पहुंच चुका होगा और 2030 तक तो पाकिस्तान अपनी प्रोडक्शन स्टार्ट कर चुका होगा स्टेल्थ फाइटर जेट्स की। बहरहाल नाज़रीन, भारत ने कहा जी कि हम भी जो है वो ये इस तरह की बात तो करें ना। हालांकि उनके पास नाज़रीन आपको पता है कि जो अपना तैयारा है, ये जो इन्होंने ये हाल कंपनी है इनकी,
انہوں نے جو بنایا ہوا تیجاس وہ بری طرح سے ناکامی کا شکار ہے. تو یہ اس وقت ناظرین سچویشن چل رہی ہے. اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارت کو اب باقاعدہ طور پہ جو امریکہ نے تھوڑا سا لالی پاپ دیا تھا، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا جی کہ آپ ہمارے ساتھ دفاعی سودے کریں بڑے، تو ہو سکتا ہے کہ پھر ہم اگلی راستہ ہموار ہوگا F-35 کے حوالے سے. تو ناظرین جس طرح سے امریکہ نے حالیہ ٹریلر دیکھا پاکستان کی جانب سے چائنیز اور پاکستانی ٹیکنالوجی کا، تو اب انہیں خطرہ پیدا ہو گیا جی کہ بھارت جیسے ملک کو اگر آپ F-35 بھی دیں گے تو وہ پٹے گا اور ان کی ٹیکنالوجی زمین بوس ہو جائے گی، کیونکہ رافیل کی جو مارکیٹ ہے وہ اس وقت بری طرح سے متاثر ہوئی ہے پاکستان کے ہاتھوں ذلیل ہونے کے بعد. اب یہ امریکہ کیوں رسک لے گا کہ وہ بھارت کو F-35 جنگی طیارے دے؟ تو اب ناظرین اس نے واضح طور پہ انکار کر دیا جی ہم آپ کے ساتھ کوئی بھی F-35 جنگی طیاروں کا معاہدہ نہیں کریں گے، نہ پھر F-35 طیارے آپ کو دیے جائیں گے، کیونکہ انہیں خطرہ ہے جی کہ ہماری ٹیکنالوجی جو ہے اس کا بھی یہی حشر انہوں نے پاکستان کے ہاتھوں کروانا ہے. اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، وہ یہ کہ پاکستان کا رشیا کے ساتھ اہم معاہدہ ہوا ہے. Mi-35 جو ناظرین اٹیک ہیلی کاپٹرز ہیں، درجنوں کے حساب سے پاکستان نے وہ خریدنے کا معاہدہ کر لیا ہے، اور رشیا کے یہ جو اٹیک ہیلی کاپٹرز ہیں یہ بڑی تعداد میں اب پاکستان کو ملنے جا رہے ہیں. یعنی پاکستان کو تو آنکھیں بند کر کے اب دنیا کے بڑے بڑے ممالک جو ہے وہ یہ ٹیکنالوجی آفر کر رہے ہیں اور جدید ترین ہتھیار دے رہے ہیں جی کہ پاکستان ان کی بہترین مارکیٹ جو ہے وہ کر سکتا ہے میدان عمل کے اندر. ویسے دشمن کے ساتھ جب کوئی بھی وہ پنگا لیتا ہے تو پاکستان اس کو آؤٹ سٹینڈنگ قسم کا جواب دیتا ہے. تو یہ جو Mi-35 ہیلی کاپٹرز ہیں یہ پاکستان کو ملنے جا رہے ہیں. اور اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہے انٹرنیشنل سطح پہ، وہ ہے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو لگنے والے دو بڑے جھٹکے. ناظرین پہلا بڑا جھٹکا کہ اس کے اہم ترین اتحادی اور معروف بزنس مین اور جو ٹیسلا کے سربراہ ہیں ایلان مسک، اس نے باقاعدہ طور پہ آج ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ راستہ الگ کر لیا ہے اور اس نے اپنے عہدے سے اپنی وزارت جو ان کے پاس تھی لاء کی اس سے استعفیٰ دے دیا، اور اس نے کہا جی کہ میں کام نہیں کروں گا ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ. تو ناظرین یہ بڑا جھٹکا، کیونکہ حالانکہ آپ یوں کہہ لیں کہ ہم نوالا ہم پیالہ والی کیفیت، اور جس طرح سے ایلان کا جو بیٹا ہے ایکس وہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ کرتا ہے، پوری دنیا نے دیکھا، یعنی بڑا کلوز ریلیشن. لیکن انہوں نے اب شاید دیکھ لیا ہے کہ یہ جو پالیسیاں لے کے چل رہے تھے ڈونلڈ ٹرمپ یہ آگے نہیں بڑھنے والی. تو اس وجہ سے ایلان مسک نے اپنا راستہ الگ کیا، جو فائدہ اس نے لینا تھا وہ لے لیا. اب جو بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ ناظرین جو امریکی وفاقی تجارتی عدالت ہے اس نے ڈونلڈ ٹرمپ کے جو بیرون ممالک سے آنے والی جو درآمدات ہیں ان کے اوپر عائد جو ڈیوٹی اور جو ٹیکسز عائد کیے جا رہے تھے اس کو غیر آئینی قرار دیتے ہوئے تمام تر اس کے فیصلے معطل کر دیے. انہوں نے کہا جی کہ یہ جو ہے وہ اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال صدر نے کیا، اور یہ انہوں نے کہا جی 1973 کے بعد سے لے کر ابھی تک سب سے بڑے بحران سے امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے معاہدوں کی وجہ سے دوچار ہوا ہے، کیونکہ جواباً جو ٹیرف عائد ہوئے ہیں اس کی وجہ سے امریکہ کو بہت زیادہ نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے. امریکی صارفین جو ہیں وہ شدید مشکلات کا شکار ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے فیصلوں کی وجہ سے. اور اب ناظرین وہ جو تجارتی ٹیرف عائد کیا امریکہ نے اس کو معطل کر دیا ہے جو وفاقی تجارتی عدالت امریکہ کی ہے. تو ناظرین یہ دو بڑے جھٹکے امریکی صدر کو بھی لگ چکے ہیں. اب آنے والے دنوں کے اندر کیا پالیسی ہوتی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی اس کے بارے میں دیکھنا پڑے گا، لیکن بظاہر جو وہ پالیسی لے کے جو چیزیں لے کے وہ چل رہے تھے اس میں ابھی تک ان کو کامیابی ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی ہے. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.